अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम बिअददि कुल्लि शै मालूमिन लका। वगो इज़्ज़तमंदो अज़ीज़ान गिरामी, सुबह शाम के अज़कार द सहर और द माख़ाम ज़िक्रुना देता अस्कार मसनूना वही आगा तास सर योजल वेमा और ब्या द वेना न पस पे इंशाअल्लाह वर्सरा तरतीब दत ज़िक्र कोम। द सहर मुंस जो के नो दागे न पस बा केने नो आयतुल कुर्सी बोवे। आयतुल कुर्सी पढ़ने वाला जिन्नात से महफूज हो जाता है। मुस्तदरक हाकिम द हदीस 562 जिल 1 के रागस्ते दे द्वेम प सही तरमीज़ी के जिल 3 के सप 182 के रागली दी च कुल हुवल्लाहु अहद और कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास दा बद्रे पे रहुए। तो ये सूरह इखलास, सूरह फलक और नास सूरतों की तिलावत हर चीज़ से काफ़ी हो जाती है। इन्हें द हर सिज द पारा बदा काफ़िश ब्याद दिन पस प सही इब्न माजा के रागली दी 331 जिल्दोम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवायत ते हदीस ते चिकम सड़ी द सहर द मांजन पस जो शख्स फजर के बाद और मगरिब की नमाज के बाद मंदरजा झेल कलमा तौहीद 10 मरतबा पढ़े तो उसके नामा अमाल में 10 नेकियां लिख जाती और 10 बुराइयां माफ़ की जाती है और 10 दरजात बुलंद किए जाते और सुबह से शाम तक शैतान से महफूज रहता है। द शैतान नबा महफूज। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हय्युल ला यमूत व अला कुल्लि शैइन कदीर। दा लज़्ज़ल ब्याद देन पस सलोरम ज़िक्र दे सुबहानल्लाह व बिहम्दिही दा प मुस्लिम शरीफ के सप 207 271 नंबर हदीस ते जिल 4 पदे कलमात पढ़ने से सुबहानल्लाह व बिहम्दी पढ़ने वाले से अफजल किसी का अमल नहीं होगा और उसके सगीरा गुनाह बख्श दिए जाएंगे अगर समंदर की जाग की बराबर हो। सदाबा पर रवायत के रागली सलजल बेवे ब्या पिंजम चिकम सड़े उर्दू और पश्तो में मिक्स कर लेता हूँ। चलो उर्दू में ज़्यादा कर लेता हूँ। जो शख्स ये दुआ सुबह शाम 3 मरतबा पढ़े उसे कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुँचाएगा। आगत है शेम नुकसान नशी रसूल और आगा दुआ बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा वस्समीउल अलीम। द्रेजल दा पसही इब्न माजा के 332 जिल्दोम के रेफरेंस तवेमा शपगम नंबर चकम जिक्र दे अगद अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति कुल्लिहा मिन शर्रि मा खलका। द्रेजल दा प मुस्नद अहमद के रागले 290/2 2 नंबर जिल्द प सही तरमीज़ी के रागले 187/3 3 नंबर जिल्द चिकम सड़े द माखाम प वक्त दा द्रे जलउई नो पदेश पवा जहरीले जानवर का डंग नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यानी अगबा मार लड़म स्पे या नूर सदा से जहरीली सीजुने अगबा नहीं शिखोड़े। वम नंबर जिक्र दे दाबू दाऊद शरीफ 324/4 अल्लाहुम्मा आफिनी फ़ी बदनी अल्लाहुम्मा आफिनी फ़ी समई अल्लाहुम्मा आफिनी फ़ी बसरी ला इलाहा इल्ला अंता अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्रि वल फ़क्रि व अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र ला इलाहा इल्ला अंता। दा सेहत द पारा
د بدن د عافیت دپاره، د غوږونو دپاره، د سترګو دپاره چې په غوږونو کوڼ نشي او وجودي صحیح سلامت وي، په سترګو ړوند نشي، او د کفر نه، د فقر تنګدستی مفلسی نه او د عذاب قبر نه. نو دام درې ځل. اتم نمبر ذکر دی د سحر د مانځه نه واله تر اشراقه پورې چې مسلسل یو سړی ذکر کوي، مسلسل جو ذکر کرتا رہے، اس سے یہ زیادہ وزنی ہے. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضوان نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ. دا په مسلم کې راغلی 2090/4 4 جلد 3 مرتبه. نهم ذکر چې دی چې سحر وی نو اصبحت به وی، او چې د ماښام وی نو امسینا. اصبحنا علی فطرة الاسلام و کلمة الاخلاص و علی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و علی ملت ابینا ابراہیم حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. مسند احمد 406/3 او صحیح الجامع 209/4. دا یوزل. لسم نمبر ذکر اصبحنا و اصبح الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا وحده لا شریک له له الملک وله الحمد على كل شيء قدیر رب اسألک خیر ما فی هذا اليوم. او چې دلته ورسې نو د هذا اليوم په دې چې شپه وي نو هذه الليلة وخیر ما بعده واعوذ بک من شر ما فی هذا اليوم وشر ما بعده رب اعوذ بک من الکسل وسوء الکبر رب اعوذ بک من عذاب النار وعذاب فی القبر. دا مسلم شریف 2088/4 یوزل. د ورځې دعاګانې چې الله په دې ورځ کې څونه شرونه د هغې نه پامان کا، د سستۍ نه، د کبر نه، د اور نه، چې څومره لکه برایانې چې وي په دې ورځ یا الله د هغې نه مونږ پناه غواړو. 11 نمبر ذکر دی اللہم ما اصبح بی من نعمت او بأحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. ابو داود 318/4. دام یوزل. 12 ذکر دے اللہم بکا اصبحنا و بکا امسینا و بکا نحیا و بکا نموت و الیک النشور. نشور المسویر ویل پکار دی. دام صحیح و ترمیزی 142/3 یوزل. 13 نمبر ذکر اللہم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملۃ عرشک و ملائکتک و جمیع خلقک انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک و ان محمد عبدک و رسولک. ابو داود 317/4. دا بسلور ذلوے 4 مرتبہ. 14 ذکر چې دے د دې کلمات پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کے ان تمام کاموں کے لیے کافی ہو جاتا ہے جو اسے فکرمند رہتے. د دنیا او د آخرت د ټولو غمونو او د فکرونو نه د نجات دپاره پوره کېدو دپاره چې سړی پریشان دی. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. نو دا به اوه پیرې سهار وی د ماښام مانځه نه پس، د سهار د مانځه نه پس، او اوه پیرې به وی د ماښام د مانځه نه پس. 15 اللهم انی اسألک العفو والعافیة فی الدنیا والآخرة. اللهم انی اسألک العفو والعافیة فی دینی و دنیانا و اہلی و مالی. اللهم استر عوراتی وآمر روعاتی. اللهم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. ابو داود 957/3 صحیح ابن ماجہ 332/2. دا بیوزل وی. دا حضور علیہ السلام نے فرمایا جو شخص یہ دعا پڑھے اور شام سے پہلے مر جائے وہ شخص جنتی ہے، اور رات کو پڑھے اور صبح ہونے سے پہلے مر جائے وہ جنتی ہے. 16
अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता। बुखारी 150/7। 17 नंबर ज़िक्र दे अल्लाहुम्मा आलिमल ग़ैबि वश्शहादा फ़ातिरस समावाति वल अर्दि रब्ब कुल्लि शैइन व मलीकहु अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि शैतानिन व शिरकिही व अन अक़्तरिफ़ अला नफ्सी सूअन औ अजुर्रहु इला मुस्लिमिन। दा ज़िक्र रागले दुआ रागले दा पर तिर्मिज़ी और अबू दाऊद के योज़ल। 18 नंबर ज़िक्र दे अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु इलैह सलसल। बुखारी माल फ़तहा 101/11, मुस्लिम 2075/4। और दा 19 नंबर ज़िक्र दे अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। सही अत-तरग़ीब व तरहीब 273/1 लज़्ज़ल। दा ज़िक्र न दे दाता सो द सहर और द माख़ाम, द सहर और द माख़ाम मसनून अस्कार दी नु दा वजीफ़ा के इंशाअल्लाह पर जुन की बरकत राशि। हाँ दे के द यो ज़िक्र इजाफ़ा कई चागा द फालज द कोड द जुनू द पागलपन और द फालज कोड पागलपन जुनून और बरस द सलोर बीमारों न हदीस शरीफ के रागली च अल्लाह ताला व पखपल हिफाजत के साथी अज़िक्र दे सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नु दा मसनून अस्कार दी दा पखपल जुन के रावले पदे माने अमल कई इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुश्किलात बम खुदा आसान की। और उर्दू वालों के लिए आप लोगों के ये मसनून अस्कार हैं सुबह शाम के, और इस पर तमस्सुक करें, तवज्जो से तफक्कुर से पढ़े, बामानी पढ़े। तो ये जो तालीमात नबविया से हदीस से आए हैं तो इधर उधर के जो आप लोग मंतर जंतर पढ़ते हैं उससे यह 1000 गुना बेहतर है, करोड़ों गुना बेहतर है, अरबों गुना बेहतर है, क्योंकि ये अकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें पहुँची। तो अहादीस कुरान और साहिब कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजिम और मलजूम है। इंशाअल्लाह मुझे मौका मिला तो फ़राइज़ के बाद जो अस्कार है कोशिश करूँगा कि वो भी आप लोगों तक पहुँचा दूँ। टाइम 4:30 हो गए, अभी थोड़ी सी वक्त रहती है अज़ान देने में, तो इजाज़त लूँगा। वस्सलाम अला मन इत्तबअल हुदा।